बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाहुद्दीन अयूबी सुबह की नमाज पढ़कर फारग ही हुआ था कि दरबार ने इतला दी कि अली बिन सुफियान आया है। सुल्तान दौड़कर बाहर निकला। उसके मुंह से अली बिन सुफियान के सलाम के जवाब से पहले ये अल्फाज निकले कि उधर क्या खबर है। अभी तक हैरियत है, अली बिन सुफियान ने जवाब दिया, मगर सोडानी लश्कर में बेइत्मीनानी पड़ती जा रही है। मैंने उस लश्कर में अपने जो मुखबर छोड़े थे उनकी इतलाओं से पता चलता है कि उनके एक भी कमानदार ने क़यादत संभाल ली तो बगावत हो जाएगी। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी उसे अपने खेमे में ले गया। अली बिन सुफियान कह रहा था कि नाजी और उसके सरकर्दा सालारू को तो हमने ख़त्म कर दिया है, लेकिन वो लोग मिस्री फौज के खिलाफ सोडानियों में नफरत का जो जहर फैला गए थे उसका असर ज़रा भर भी कम नहीं हुआ। उनकी बेइत्मीनानी की दूसरी वजह उनके सालारों की गुमशुदगी है। मैंने अपने मुखबरों की ज़ुबानी ये खबर मशहूर करा दी है कि उनके सालार बहीरा रूम के महाज पर गए हुए हैं, मगर अमीर मोहतरम, मुझे शक होता है कि सोडानियों में शकूक और शुबहात पाए जाते हैं। जैसे उन्हें इल्म हो गया है कि उनके सालारों को कैद कर लिया गया है और मार भी दिया गया है। अगर बगावत हो गई तो मिस्र में हमारे जो दस्ते हैं वो उसे दबा सकेंगे। सलाहुद्दीन अयूबी ने पूछा, क्या वो 50,000 तजर्बाकार फौज का मुकाबला कर सकेंगे? मुझे शक है, लेकिन मुझे यकीन है कि हमारी कलील फौज सोडानियों का मुकाबला नहीं कर सकेगी। अली बिन सुफियान ने कहा, मैं इसका बंदोबस्त कर आया हूँ। मैंने आली मुकाम नूरुद्दीन जंगी की तरफ 2 तेज़ रफ्तार कासद भेज दिए हैं। मैंने पैगाम भेजा है कि मिस्र में बगावत की फिजा पैदा हो रही है और हमने जो फौज तैयार की है वो थोड़ी है और इसमें से आधी फौज महाज पर है, इसलिए मुतवक्का बगावत को दबाने के लिए हमें कमक भेजी जाए। मुझे उधर से कमक की उम्मीद कम है। सुल्तान अयूबी ने कहा, परसों एक कासद ये खबर लाया था कि जंगी ने फ्रैंकू पर हमला कर दिया था। ये हमला उन्होंने हमारी मदद के लिए किया था। फ्रैंकू के उमरा और फौजी कायदीन बहीरा रूम में सलीबियों के इत्तेहादी बेड़े में थे और फ्रैंकू की कुछ फौज मिस्र में दाखिल होकर अकब से हमला करने और हमारे सुडानी लश्कर की पुष्ट पनाही के लिए मिस्र की सरहद पर आ गई थी। मोहतरम जंगी ने उनके मुल्क पर हमला करके उनके सारे मंसूबे को एक ही बार में बर्बाद कर दिया है और शाह फ्रैंक के बहुत से इलाके पर कब्जा कर लिया है। उन्होंने सलीबियों से कुछ रकम भी वसूल की है। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी खामे के अंदर टहलने लगा, फिर जज्बाती लहजे में बोला, सुल्तान जंगी के कासद की ज़ुबानी वहाँ के कुछ ऐसे हालात मालूम हुए हैं जिन्होंने मुझे परेशान कर रखा है। क्या अब सलीबी उधर जलगार करेंगे? अली बिन सुफियान ने पूछा। मुझे सलीबियों की जलगार की ज़रा भर परवाह नहीं, सुल्तान अयूबी ने जवाब दिया। परेशानी यह है कि कुफार की जलगार को रोकने वाले शराब के मटकों में डूब गए हैं। इस्लाम के कले के पासबान हरम में कैद हो गए हैं। औरत की जुल्फों ने उन्हें पाए जंजीर कर दिया है। अली, चचा असदुद्दीन शेर को इस्लाम की तारीख कभी फरामोश नहीं कर सकेगी। काश वो आज जिंदा होते। मैदान जंग में मुझे वही लाए थे। हमने दस्ते की कमान की है। मैं उनके साथ सलीबियों के मुहासरे में 3 महीने रहा हूँ। मुझे शेर को हमेशा सबक दिया करते थे कि घबराहट और खौफ से बचना, ताइद इज़्ज़ी और रज़ाए इलाही का कायल रहना और इस्लाम का अलम बुलंद रखना। मैं शेर की कमान में मिस्रियों और सलीबियों की मुश्तरका फौज के खिलाफ भी लड़ा हूँ और सिकंदरिया में मुहासरे में रहा हूँ। शिकस्त मेरे सर पर आ गई थी। मेरे मुट्ठी भर अस्करी बददिल होते जा रहे थे। मैंने किस तरह उनके हौसले और जज्बे तरोताज़ा रखे, ये मेरा खुदा ही बेहतर जानता है। फिर चचा शेर ने हमला आवर होकर मुहासरा तोड़ा। तुम ये कहानी अच्छी तरह जानते हो। ईमान फरोशों ने कुफार के साथ मिलकर हमारे लिए कैसे कैसे तूफान खड़े किए, मगर मैं घबराया नहीं, दिल नहीं छोड़ा। मुझे सब कुछ याद है सुल्तान, अली बिन सुफियान ने कहा। इस कदर मार का आराइयों और कत्लो गारत के बाद तवक्को थी कि मिस्री राह रास्त पर आ जाएंगे, मगर एक गद्दार मरता है तो एक और उसकी जगह ले लेता है। मेरा मुशाहदा ये है कि गद्दार कमज़ोर खिलाफत की पैदावार होते हैं। अगर फातिमी खिलाफत हरम में गुम ना हो जाती तो आज आप सलीबियों से यूरोप में लड़ रहे होते, मगर हमारे गद्दार भाई उन्हें सुल्तनत इस्लामिया से बाहर नहीं जाने दे रहे। जब बादशाह ऐशो इशरत में पड़ जाएं तो रियाया में से भी कुछ लोग बादशाही के ख्वाब देखने लगते हैं। वो कुफार की ताकत और मदद हासिल करते हैं और ईमान फरोशी में वो इस कदर अंधे हो जाते हैं तो कुफार के अज़ाइम और अपनी बेटियों की इसमतों तक को भुला देते हैं। मुझे हमेशा उन्हीं लोगों से डर आता है, सलाहुद्दीन अयूबी ने कहा। अल्लाह ना करे इस्लाम का नाम जब भी डूबा मुसलमानों के हाथों से डूबेगा। हमारी तारीख गद्दारों की तारीख बनती जा रही है। यह रुझान बता रहा है कि एक रोज़ मुसलमान जो बराए नाम मुसलमान होंगे अपनी सरजमीन कुफार के हवाले कर देंगे। अगर इस्लाम कहीं जिंदा रहा तो वहाँ मस्जिदें कम और कहबा खाने ज़्यादा होंगे। हमारी बेटियां सलीबियों की तरह बाल खुले छोड़कर बेहया हो जाएंगी। कुफार उन्हें इसी रास्ते पर डाल रहे हैं, बल्कि डाल चुके हैं।
अब मिस्र से फिर वही तूफान उठ रहा है। अली, तुम अपने महकमे को और मजबूत और वसी कर लो। मैंने अपने रफीकू से कह दिया है कि दुश्मन के इलाकों में जाकर शब-खून मारने और खबरें लाने के लिए तनुमंद और ज़हीन जवानों का इंतखाब करो। सलीबी इस महाज को मजबूत और पुरअसर बना रहे हैं। तुम फौरी तौर पर जासूसी करो, जंग की तैयारी करो। फौरी तौर पर काम करने वाला यह है कि समुंदर से कई एक सलीबी बचकर निकले हैं, उनमें ज्यादातर जख्मी हैं, और जो जख्मी नहीं वो कई कई दिन समुंदर में डूबने और तैरने की वजह से जख्मियों से बदतर हैं। उन सब का इलाज मुआवजा हो रहा है। मैंने सबको देखा है, तुम भी उन्हें देख लो और अपनी ज़रूरत के मुताबिक उनसे मालूमात हासिल करो। सुल्तान अयूबी ने दरबान को बुलाकर नाश्ते के लिए कहा और अली बिन सुफियान से कहा, कल कुछ जख्मी और कुछ लड़कियां मेरे सामने लाई गई थी। 6 तो समुंदर से निकले हुए कैदी हैं, उनमें एक पर मुझे शक है कि वो सिपाही नहीं, रुतबे और ओहदे वाला आदमी है। सबसे पहले उसे मिलो। 5 ताजर 7 ईसाई लड़कियों को साथ लाए थे। उसने अली बिन सुफियान को लड़कियों के मुतल्लिक वही कुछ बताया जो ताजरों ने बताया था। सुल्तान अयूबी ने कहा, मैंने लड़कियों को दरअसल हिरासत में लिया है, लेकिन उन्हें बताया है कि मैं उन्हें पनाह में ले रहा हूँ। लड़कियों का ये कहना है कि वो गरीब घरानों की लड़कियां हैं, और फिर उनका ये बयान कि उन्हें एक जलते हुए जहाज में से कश्ती में बिठाकर समुंदर में उतारा गया है और कश्ती उन्हें साहल पर ले आई है, मुझे शकूक में डाल रहा है। मैंने उन्हें अलग हैमे में रखा है और संतरी खड़ा कर दिया है। तुम नाश्ते के फौरन बाद उस कैदी और उन लड़कियों को देखो। आखिर में सलाहुद्दीन अयूबी ने मुस्कुराकर कहा, कल दिन के वक्त साहल पर टहलते हुए मुझ पर एक तीर चलाया गया था जो मेरे पाँव के दरमियान रेत में लगा। उसने तीर अली बिन सुफियान को देकर कहा कि इलाका चट्टानी था, मुहाफिज तलाश और ताकुब के लिए बहुत दौड़े, मगर उन्हें कोई तीरंदाज नजर नहीं आया। इस इलाके से उन्हें ये 5 ताजर मिले जिन्हें मुहाफिज मेरे पास ले आए। उन्होंने ये 7 लड़कियां भी मेरे हवाले की और चले गए। और वो चले गए? अली बिन सुफियान ने हैरत से कहा, आपने उन्हें जाने की इजाज़त दे दी? मुहाफिजों ने उनके सामान की तलाशी ली थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने कहा, उनसे ऐसी कोई चीज़ बरामद नहीं हुई जिससे उन पर शक होता। अली बिन सुफियान तीर को गौर से देखता रहा और फिर बोला, सुल्तान और सराग रसां की नज़र में बड़ा फ़र्क होता है। मैं सबसे पहले उन ताजरों को पकड़ने की कोशिश करूंगा। अली बिन सुफियान सलाहुद्दीन अयूबी के खेमे से बाहर निकला तो दरबान ने उसे कहा, ये कमानदार इत्तला लाया है कि कल 7 ईसाई लड़कियां कैद में आई थी, उनमें से एक लापता है। क्या सुल्तान को यह इत्तला देना ज़रूरी है? अली बिन सुफियान ने कहा, यह कोई अहम वाक़या तो नहीं कि सुल्तान को परेशान किया जाए। अली बिन सुफियान गहरी सोच में पड़ गया। जो कमानदार इत्तला देने आया था उसने अली बिन सुफियान के करीब आकर आहिस्ता से कहा, एक ईसाई लड़की का लापता हो जाना तो इतना अहम वाक़या नहीं, मगर अहम यह है कि फहरुल मिस्री नाम का कमानदार भी रात से लापता है। रात के संतरियों ने बताया है कि वो लड़कियों के खेमे तक गया था, वहां से जख्मियों के खेमे की तरफ गया और फिर कहीं नजर नहीं आया। रात वो गश्त पर निकला था। अली बिन सुफियान ने जरा सोच कर कहा, यह इत्तला सुल्तान तक अभी ना जाए। रात के उस वक़्त के तमाम संतरियों को इकट्ठा करो। जब फहर गश्त पर निकला था उसने सुल्तान अयूबी के मुहाफिज दस्ते के कमानदार से कहा कि कल सुल्तान के साथ जो मुहाफिज साहल तक गए थे उन्हें लाओ। वो वहीं थे, चारों सामने आ गए तो अली बिन सुफियान ने उन्हें कहा, कल जहां तुमने ताजरों और लड़कियों को देखा था फौरन वहां पहुंचो। अगर वो ताजर अभी तक वहीं हैं तो उन्हें हिरासत में ले लो और वहीं मेरा इंतजार करो, और अगर जा चुके हों तो फौरन वापस आओ। मुहाफिज रवाना हो गए तो अली बिन सुफियान लड़कियों के हमे तक गया। 6 लड़कियां बाहर बैठी थी और संतरी खड़ा था। अली ने लड़कियों को अपने सामने खड़ा करके अरबी जुबान में पूछा, 7वीं लड़की कहाँ है? लड़कियों ने एक दूसरी के मुंह की तरफ देखा और सर हिलाए। अली बिन सुफियान ने कहा, तुम सब हमारी जुबान समझती हो। लड़कियां उसे हैरान सा होकर देखती रहीं। अली बिन सुफियान उनके चेहरों और डेल डोल से शक में पड़ गया था। वह लड़कियों के पीछे जा खड़ा हुआ और अरबी जुबान में कहा, इन लड़कियों के कपड़े उतार कर नंगा कर दो और 12 वहशी किस्म के सिपाही बुला लाओ। तमाम लड़कियां बिदक कर पीछे को मुड़ी। 2-3 ने बजक वक्त बोलना शुरू कर दिया। वो अरबी जुबान बोल रही थी। लड़कियों के साथ तुम ऐसा सलूक नहीं कर सकते, एक ने कहा, हम तुम्हारे खिलाफ नहीं लड़ी। अली बिन सुफियान की हंसी निकल गई। उसने कहा, मैं तुम्हारे साथ बहुत अच्छा सलूक करूंगा। तुमने जिस तरह एक ही धमकी से अरबी बोलनी शुरू कर दी है, अब बगैर किसी धमकी के ये बता दो कि 7वीं लड़की कहाँ है। सब ने लाइल्मी का इजहार किया। अली ने कहा, मैं इस सवाल का जवाब लेकर रहूंगा। तुमने सुल्तान पर जाहिर किया है कि तुम हमारी जुबान नहीं जानती, अब तुम हमारी जुबान हमारी तरह बोल रही हो, क्या मैं तुम्हें छोड़ दूंगा? उसने संतरी से कहा, इन्हें खेमे के अंदर बिठा दो। रात के संतरी आ गए थे। फहरुल मिस्री की गश्त के वक़्त के संतरियों से अली बिन सुफियान ने पूछगछ की
آخر لڑکیوں کے خیمے والے سنتری نے بتایا کہ فہر المصری رات مجھے یہاں کھڑا کر کے زخمیوں کے خیمے کی طرف گیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد مجھے اس کی آواز سنائی دی، کون ہو تم؟ نیچے آؤ۔ میں نے ادھر دیکھا تو اندھیرے میں مجھے کچھ بھی نظر نہ آیا۔ سامنے مٹی کے ٹیلے پر مجھے ایک آدمی کا سایہ نظر آیا تھا اور وہ سایہ وہیں غائب ہو گیا تھا۔ علی بن سفیان فوراً وہاں گیا۔ یہ ٹیلا ساحل کے قریب تھا، اس کی مٹی ریتلی تھی۔ ایک جگہ سے صاف پتہ چل رہا تھا کہ وہاں کوئی اوپر گیا ہے۔ وہاں زمین پر دو قسم کے پاؤں کے نشان تھے۔ ایک نشان تو مرد کا تھا جس نے فوجیوں والا جوتا پہن رکھا تھا، دوسرا نشان چھوٹے جوتے کا تھا اور زنانہ لگتا تھا۔ زمین کچی اور ریتلی تھی۔ زنانہ نشان جدھر سے آیا تھا علی بن سفیان ادھر کو چل پڑا۔ یہ نشان اسے اس خیمے تک لے گئے جہاں موبی رابن سے ملی تھی۔ اس نے خیمے کا پردہ اٹھایا اور اندر چلا گیا۔ اس کی چہرہ شناس نگاہوں نے زخمی قیدیوں کو دیکھا اور سب کے چہرے بھانپے۔ رابن بیٹھا ہوا تھا، اس نے علی بن سفیان کو دیکھا اور فوراً ہی کراہنے لگا جیسے اسے درد کا اچانک دورہ پڑا ہو۔ علی نے اسے کندھے سے پکڑ کر اٹھا لیا اور خیمے سے باہر لے گیا۔ اس سے پوچھا کہ رات کو ایک قیدی لڑکی اس خیمے میں آئی تھی، کیوں آئی تھی؟ رابن اسے ایسی نظروں سے دیکھنے لگا جن میں حیرت تھی اور ایسا تاثر بھی جیسے وہ کچھ سمجھا ہی نہ ہو۔ علی بن سفیان نے اسے آہستہ سے کہا، تم میری زبان سمجھتے ہو دوست، اور میں بھی تمہاری زبان سمجھتا اور بول سکتا ہوں، لیکن تمہیں میری زبان میں ہی جواب دینا پڑے گا۔ رابن اس کا منہ دیکھتا رہا۔ علی نے سنتری سے کہا، اسے خیمے سے باہر رکھو۔ علی بن سفیان خیمے کے اندر چلا گیا اور قیدیوں سے ان کی زبان میں پوچھا کہ رات کو لڑکی اس خیمے میں کتنی دیر رہی تھی؟ اپنے آپ کو اذیت میں نہ ڈالو۔ سب چپ رہے، مگر ایک اور دھمکی سے ایک زخمی نے بتا دیا کہ لڑکی خیمے میں آئی تھی اور رابن کے پاس بیٹھی یا لیٹی رہی تھی۔ یہ زخمی سمندر میں جلتے جہاز میں سے کودا تھا۔ اس نے آگ کا بھی اور پانی کا بھی قہر دیکھا تھا۔ وہ اتنا زخمی نہیں تھا جتنا خوف زدہ تھا۔ وہ کسی اور مصیبت میں پڑنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ اس نے بتایا کہ اسے یہ معلوم نہیں کہ رابن اور لڑکی کے درمیان کیا باتیں ہوئیں اور لڑکی کون تھی۔ اسے یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ رابن کا عہدہ کیا ہے، وہ اس کے صرف نام سے واقف تھا۔ اس نے یہ بھی بتا دیا کہ رابن اس کیمپ میں آنے تک بالکل تندرست تھا۔ یہاں آ کر وہ اس طرح کراہنے لگا جیسے اسے اچانک کسی بیماری کا دورہ پڑ گیا ہو۔ علی بن سفیان ایک محافظ کی رہنمائی میں ان 5 آدمیوں کو دیکھنے چلا گیا جو تاجروں کے بحروب میں کچھ دور ہمدن تھے۔ محافظوں نے انہیں الگ بٹھا رکھا تھا۔ علی کو انہوں نے پہلی اطلاع یہ دی کہ ان کے پاس کل 2 اونٹ تھے مگر آج ایک ہی ہے۔ یہی اشارہ کافی تھا۔ وہ اس سوال کا کوئی تسلی بخش جواب نہ دے سکے کہ دوسرا اونٹ کہاں ہے۔ دوسرے اونٹ کے پاؤں کے نشان مل گئے۔ علی بن سفیان نے انہیں کہا، تمہارا جرم معمولی چوری چکاری نہیں ہے، تم ایک پوری سلطنت اور اس کی تمام تر آبادی کے لیے خطرہ ہو، اس لیے میں تم پر ذرا بھر رحم نہیں کروں گا۔ کیا تم تاجر ہو؟ ہاں، سب نے سر ہلا کر کہا، ہم تاجر ہیں جناب، ہم بے گناہ ہیں۔ علی بن سفیان نے کہا، اپنے ہاتھوں کی الٹی طرف میرے سامنے کرو۔ 5 نے ہاتھ الٹے کر کے آگے کر دیے۔ علی نے سب کے بائیں ہاتھ کے انگوٹھے اور شہادت کی انگلی کی درمیانی جگہ کو دیکھا اور ایک آدمی کو کلائی سے پکڑ کر گھسیٹ لیا اور اسے کہا کہ کمان اور ترکش کہاں چھپا رکھی ہے۔ اس آدمی نے معصوم بننے کی بہت کوشش کی۔ علی نے سلطان ایوبی کے ایک محافظ کو اپنے پاس بلا کر اس کے بائیں ہاتھ کی الٹی طرف اسے دکھائی۔ اس کے انگوٹھے کے الٹی طرف اس جگہ جہاں انگوٹھا ہتھیلی کے ساتھ ملتا ہے، یعنی جہاں جوڑ ہوتا ہے، وہاں ایک نشان تھا۔ ایسا نشان اس آدمی کے انگوٹھے کے جوڑ پر بھی تھا۔ علی نے اسے اپنے محافظ کے متعلق بتایا کہ یہ سلطان ایوبی کا بہترین تیر انداز ہے اور یہ نشان اس کا ثبوت ہے کہ یہ تیر انداز ہے۔ اس کے انگوٹھے کی الٹی طرف ایک مدھم سا نشان تھا، جیسے وہاں بار بار کوئی چیز رگڑی جاتی رہی ہو۔ یہ تیروں کی رگڑ کے نشان تھے۔ تیر دائیں ہاتھ سے پکڑا جاتا ہے اور کمان بائیں ہاتھ سے پکڑی جاتی ہے۔ تیر کا اگلا حصہ بائیں ہاتھ کے انگوٹھے پر ہوتا ہے اور جب تیر کمان سے نکلتا ہے تو انگوٹھے پر رگڑ کھا جاتا ہے۔ ایسا نشان ہر ایک تیر انداز کے ہاتھ میں ہوتا تھا۔ علی بن سفیان نے کہا، ان 5 میں تم اکیلے تیر انداز ہو، کمان اور ترکش کہاں ہے؟ 5 چپ رہے۔ علی نے ان 5 میں سے ایک کو پکڑ کر محافظوں سے کہا، اس کو اس درخت کے ساتھ باندھ دو۔ اسے کھجور کے درخت کے ساتھ کھڑا کر کے باندھ دیا گیا۔ علی بن سفیان نے اپنے تیر انداز کے کان میں کچھ کہا۔ تیر انداز نے کندھے سے کمان اتار کر اس میں تیر رکھا اور درخت سے بندھے ہوئے آدمی کا نشانہ لے کر تیر چھوڑ دیا۔ تیر اس آدمی کی دائیں آنکھ میں اتر گیا اور وہ تڑپنے لگا۔ علی نے باقی 4 سے کہا، تم میں کتنے ہیں جو سلیب کی خاطر اس طرح تڑپ تڑپ کر جان دینے کو تیار ہیں؟ اس کی طرف دیکھو۔ انہوں نے دیکھا، وہ آدمی چیخ رہا تھا، تڑپ رہا تھا، اس کی آنکھ سے خون بری طرح بہہ رہا تھا۔ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں، علی بن سفیان نے کہا، کہ باعزت طریقے سے تم سب کو سمندر پار بھیج دوں گا۔ دوسرے اونٹ پر کون گیا ہے اور کہاں گیا ہے؟ تمہارا اپنا ایک کماندار ہمارا ایک اونٹ ہم سے چھین کر لے گیا ہے۔
ایک آدمی نے کہا۔ اور ایک لڑکی بھی، علی بن سفیان نے کہا۔ تھوڑی ہی دیر بعد علی بن سفیان کے فن نے ان سے اعتراف کروا لیا کہ وہ کون ہیں اور کیا ہیں، مگر انہوں نے یہ جھوٹ بولا کہ لڑکی رات خیمے سے بھاگ گئی تھی، اور اس نے بتایا کہ صلاح الدین ایوبی نے رات اسے اپنے خیمے میں رکھا تھا۔ اس نے شراب پی رکھی تھی اور لڑکی کو بھی پلائی تھی، اور لڑکی گھبراہٹ اور خوف کے عالم میں آئی تھی۔ اس کے تعاقب میں فہر المصری نام کا ایک کماندار آیا، اور اس نے جب لڑکی کی باتیں سنی تو اسے ہمارے اونٹ پر بٹھا کر زبردستی لے گیا۔ انہوں نے وہ تمام بہتان علی بن سفیان کو سنائے جو لڑکی نے سلطان ایوبی پر لگائے تھے۔ علی نے مسکرا کر کہا، تم 5 تربیت یافتہ عسکری اور تیر انداز، اور ایک آدمی تم سے لڑکی بھی لے گیا اور اونٹ بھی؟ اس نے انہی کی نشاندہی پر زمین میں دبائی ہوئی کمان اور ترکش بھی نکلوا لی۔ ان چاروں کو خیمہ گاہ میں بھجوا دیا گیا۔ 5واں آدمی تڑپ تڑپ کر مر چکا تھا۔ اونٹ کے پاؤں کے نشان صاف نظر آ رہے تھے۔ علی بن سفیان نے نہایت سرعت سے 10 سوار بلائے اور انہیں اپنی کمان میں لے کر اس طرف روانہ ہو گیا جدھر اونٹ گیا تھا، مگر اونٹ کی روانگی اور اس کے تعاقب میں علی بن سفیان کی روانگی میں 14-15 گھنٹوں کا فرق تھا۔ اونٹ تیز تھا اور اسے آرام کی بھی زیادہ ضرورت نہیں تھی۔ اونٹ پانی اور خوراک کے بغیر 6-7 دن تر و تازہ رہ سکتا ہے۔ اس کے مقابلے میں گھوڑوں کو راستے میں کئی بار آرام، پانی اور خوراک کی ضرورت تھی۔ ان عناصر نے تعاقب ناکام بنا دیا۔ اونٹ نے 14-15 گھنٹوں کا فرق پورا نہ ہونے دیا۔ فہر المصری نے تعاقب کے پیش نظر قیام بہت کم کیا تھا۔ علی بن سفیان کو راستے میں صرف ایک چیز ملی، یہ ایک تھیلا تھا۔ اس نے رک کر تھیلا اٹھایا، کھول کر دیکھا، اس میں کھانے پینے کی چیزیں تھیں۔ اسی تھیلے میں ایک اور تھیلا تھا، اس میں بھی وہی چیزیں تھیں۔ علی بن سفیان کے سونگھنے کی تیز حس نے اسے بتا دیا کہ ان اشیاء میں حشیش ملی ہوئی ہے۔ راستے میں اسے 2 جگہ ایسے آثار ملے تھے جن سے پتہ چلتا تھا کہ یہاں اونٹ رکا ہے اور سوار یہاں بیٹھے ہیں۔ کھجوروں کی گٹھلیاں، پھلوں کے بیج اور چھلکے بھی بکھرے ہوئے تھے۔ تھیلے نے اسے شک میں ڈال دیا۔ اس کے ذہن میں یہ شک نہ آیا کہ فہر المصری کو حشیش کے نشے میں لڑکی اپنے محافظ کے طور پر ساتھ لے جا رہی ہے۔ تاہم اس نے تھیلا اپنے پاس رکھا، مگر تھیلے کی تلاشی اور قیام نے وقت ضائع کر دیا تھا۔ فہر المصری اور موبی منزل پر نہ بھی پہنچتے اور راستے میں پکڑے بھی جاتے تو کوئی فرق نہ پڑتا۔ سوڈانی لشکر میں ناجی، اوروش اور ان کے ساتھی جو زہر پھیلا چکے تھے وہ اثر کر گیا تھا۔ فاطمی خلافت کے وہ فوجی سربراہ جو برائے نام جرنیل اور دراصل حاکم بنے ہوئے تھے، سلطان صلاح الدین ایوبی کو ایک ناکام امیر اور بیکار حاکم ثابت کرنا چاہتے تھے۔ مسلمان حکمران حرم میں لڑکیوں کے اسیر ہو گئے تھے۔ حکومت کا کاروبار خود ساختہ افسر چلا رہے تھے۔ وہ من مانی اور عیش و عشرت کر رہے تھے۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ صلاح الدین ایوبی جیسا کوئی مذہب پسند اور قوم پرست قائد قوم کو جگا دے اور حکمرانوں اور سلطانوں کو حرم کی جنت سے باہر لا کر حقائق کی دنیا میں لے آئے۔ سلطان ایوبی کے پہلے مارکوں سے جو اس نے اپنے چچا شیرکو کی قیادت میں لڑے تھے، یہ لوگ جان چکے تھے کہ اگر یہ شخص اقتدار میں آ گیا تو اسلامی سلطنت کو مذہب اور اخلاقیات کی پابندیوں میں جکڑ دے گا۔ لہذا انہوں نے ہر وہ داؤ کھیلا جو سلطان ایوبی کو چاروں شانے چت گرا سکتا تھا۔ انہوں نے درپردہ صلیبیوں سے تعاون کیا اور ان کے جاسوسوں اور تحریب کاروں کے لیے زمین ہموار کی اور اس کے راستے میں چٹانیں کھڑی کی۔ اگر نور الدین زنگی نہ ہوتا تو آج نہ صلاح الدین ایوبی کا تاریخ میں نام ہوتا اور نہ آج نقشے پر اتنے زیادہ اسلامی ممالک نظر آتے۔